सारी तालिबात को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। तो जहाँ तक हमारे उर्दू जो 10वीं जमात की उर्दू किताब है, दरसी किताब, तो उसके निसाब का ताल्लुक़ है तो हमने लगभग 90% सिलेबस कंप्लीट किया है। तो आज का या हम कहें कल का हमारा टॉपिक था रुबाई। रुबाई रब्बत से मुश्तक है जिसके माने चार के हैं। सिन्फ़ रुबाई 4 मिसरों की नज़म होती हैं। इसका पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफ़िया होता है। काफ़िया रदीफ़, इससे आप बखूबी वाकिफ़ है। तीसरा मिसरा भी इसी काफ़िया में हो तो हर्ज नहीं। रुबाई का तीसरा मिसरा ज़ोरदार होता है। काफ़ियों और बहुर अवज़ान की पाबंदी रुबाई के लिए बहुत ज़रूरी है। रुबाई में आम तौर पर हकीमाना और आशिकाना मज़ामीन अदा किए जाते हैं। बाज़ शायरों ने ख़ुद को इन मज़ामीन का पाबंद नहीं किया, चनांचे रुबाई में और तरह के मज़ामीन भी नाज़िम किए गए हैं। उर्दू में हर बड़े शायर ने रुबाइयाँ कही हैं। कहा जाता है असल में रुबाई सबसे पहले ईरानी शायर रुदकी ने कही थी और इसके अवज़ान और बहुत मुकर्रर किए थे। रुबाई फ़ारसी से उर्दू में आई है। तो ये हमने इसका जो लेसन है कल आपको भेजा था। तो उसके बाद मीर बाबर अली अनीस, ये इनके वालिद थे मीर खलीक, मीर हसन दादा और मीर हुसैन ज़ाहक परदादा। तो ये आप इस पे पढ़ सकते हैं। लेकिन हमारा जो ये है असली टॉपिक, जो रुतबा जिसे दुनिया में खुदा देता है वो दिल में, इट इज़ एट पेज नंबर 214। रुतबा जिसे दुनिया में खुदा देता है, फर्स्ट नंबर है ये रुबाई का, मीर बाबर अली अनीस का। रुतबा जिसे दुनिया में खुदा देता है वो दिल में फ़रोतनी को जा देता है। करते हैं तही मग सनाब अपनी जो ज़र्फ़ की खाली है सदा देता है। तो इसकी तशरीह हम ऐसे करते हैं कि इस रुबाई में मीर अनीस फरमाते हैं कि अल्लाह जिस शख्स को आला मर्तबा और ऊंचा दर्जा अता करता है उसमें आजिज़ी और इनकिसारी होती हैं। और जो करते हैं तहिमग सना आप अपनी, तहिमग यहाँ है बेवकूफ़ या अहमक, ये मीनिंग है। तो जो अहमक और बेवकूफ़ लोग होते हैं इन्हें अगर थोड़ा सा भी रुतबा मिलता है वो अपनी तारीफ़ में कसीदे पढ़ने शुरू कर देते हैं। जिस तरह खाली बर्तन, यानी कि जो ज़र्फ़ की खाली है सदा देता है। जैसे हम उर्दू में कहते हैं कि खालिया कशर पचेस वनान युस खाली नोट ज़ाद वज़ान। तो इन्होंने इसको उर्दू में ऐसे लिखा है जो ज़र्फ़ की खाली है सदा देता है। ज़र्फ़ मीन्स बर्तन, यहाँ लिखा है। तो जिस तरह खाली बर्तन से ज़्यादा आवाज़ आती है, हकीकत यह है कि खाली बर्तन हमेशा थोड़ा सा थपथपाने से भी आवाज़ करता है, आवाज़ देता है। सदा हो गया आवाज़। तो दूसरी जो रुबाई है, माँ बाप से भी सिवा है शफ़क़त तेरी, अफ़ज़ूं है, अफ़ज़ूं यहाँ अफ़ज़ूं है ज़्यादा, अफ़ज़ूं है तेरे गज़ब से रहमत तेरी, जन्नत इनाम कर के दोज़ख में जला, वो रहम तेरा है ये अदालत तेरी। तो ये जो रुबाई है, रुबाई के ये 4 अशार है, उनमें मीर बाबर अली अनीस फरमाते हैं कि अल्लाह के ए अल्लाह, वो अल्लाह से मुखातिब है, ए अल्लाह आप शफ़ीक और करीम हैं, आपकी शफ़क़त माँ बाप की शफ़क़त और रफ़ाक़त से ज़्यादा है, तेरे गज़ब से ज़्यादा ताकतवर तेरी रहमत है। अफ़ज़ूं है तेरे गज़ब से रहमत तेरी, तेरे गज़ब से ज़्यादा ताकतवर तेरी रहमत है। तू अगर जन्नत देता है तो वो इनाम है, जन्नत इनाम कर के दोज़ख में जला। तो अगर जन्नत देता है तो वो इनाम है, और अगर तो दोज़ख में जलाता है तो वो भी तेरा ही इंसाफ है, तेरी अदालत है और ये आपका अदल है, क्योंकि सब आपके इख्तियार में हैं। तो तीसरी जो है ये आगोश लहद में जब कि सोना होगा, लहद यहाँ कब्र, आगोश लहद में जब कि सोना होगा, जुज़ खाक, लेकिन तन्हाई में आह कौन हो वीगा अनीस, हम होंगे और कब्र का कोना होगा। तो इस रुबाई में मीर बाबर अली अनीस फरमाते हैं जो असल में मरसिया गो है, वो जब इंसान को मौत के बाद कब्र की गोद में पहुंचाया जाएगा तो वहाँ ना कोई तकिया होगा, जिस तरह हम घर में तकिया, बिछौना, मैट्रेस, बहुत ही नरम बिस्तर होता है, तो ये अपनी
قبر کے بارے میں فرماتے ہیں جب انسان کو موت کے بعد قبر کی گود میں پہنچایا جائے گا تو وہاں نہ تکیہ ہوگا نہ ہی بچھونا ہوگا، چاروں اطراف یعنی چاروں سائڈ صرف مٹی ہی مٹی ہوگی، وہاں کوئی ہمدم نہیں ہوگا یعنی دوست نہیں ہوگا، صرف ہم اور قبر کا گڈھا ہوگا۔ اس رباعی میں قبر کی تنہائی اور اکیلے پن کی تصویر کشی کی گئی ہے۔ تو شاعر اپنے آپ سے فرماتے ہیں جو لاسٹ کے دو ہے، تنہائی میں کون ہوے گا انیس، ہم ہوں گے اور قبر کا کونا ہوگا۔ تو شاعر اپنے آپ سے فرماتے ہیں اے انیس اکیلے پن میں وہاں کون رفیق اور مددگار آپ کا ہوگا، وہاں ہم ہوں گے اور قبر کا کونا ہوگا۔ تو یہ ہو گیا، یہ بس اتنا ہی ہے۔ تو اس کے بعد یہ فرہنگ یعنی کہ گلوسری، الفاظ معنی، فروتنی ہو گیا، عاجزی، مسکینی، تہ مغز، بے وقوف، احمق، ثنا، تعریف، مدح، ظرف، برتن، افزوں، زیادہ، لحد، قبر، انیس، دوست یا ہمدم، اس کا نام بھی انیس ہی تھا۔ تو اس کے بعد کوسچن ہے دنیا میں کون لوگ نرمی اور تواضع اختیار کرتے ہیں؟ تو دنیا میں جن لوگوں کو خدا پہلے ہی رباعی میں ہے، تو دنیا میں جن لوگوں کو خدا اعلیٰ مرتبہ اور اونچا درجہ عطا کرتا ہے وہی لوگ تواضع اور نرمی اختیار کرتے ہیں۔ تو دوسری رباعی کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیے، وہ آپ کو پتہ ہے دوسری رباعی کون ہے۔ دوسری رباعی یہی ہے کہ ماں باپ سے سوا ہے شفقت تیری، یعنی کہ اے اللہ آپ شفیق ہے، کریم ہے، آپ کی شفقت ماں باپ کی شفقت اور رفاقت سے زیادہ ہے، تیرے غضب سے زیادہ طاقتور تیری رحمت ہے، تو جنت دیتا ہے تو وہ بھی انعام ہے، دوزخ میں جلاتا ہے وہ بھی تیری عدالت ہے، تیرا عدل ہے، اور کیونکہ سب آپ کے اختیار میں ہیں۔ اس کے بعد ہے تیسرا، شاعر کا حوالہ دے کر ان اشعار کی وضاحت کریں کہ آغوش لحد میں یہ آپ کو پتہ ہے کہ اس رباعی میں میر انیس فرماتے ہیں جب انسان کو موت کے بعد قبر میں پہنچایا جائے گا تو وہاں صرف ہم ہوں گے، قبر کا گڈھا ہوگا، کوئی بچھونا کوئی تکیہ نہیں ہوگا، چاروں اطراف صرف مٹی ہی مٹی ہوگی، تنہائی ہوگی، اکیلا پن ہوگا۔ تو انیس اپنے آپ سے فرماتے ہیں کہ تنہائی میں وہاں اکیلے پن میں کون آپ کا ہمدرد اور کون آپ کا مددگار ہوگا، وہاں ہم ہوں گے اور قبر کا کونا ہوگا۔ تو اس کے بعد ہے میر انیس کی شاعری کے بارے میں مختصر نوٹ لکھیے، یہ ہم یہاں بھی ہے، یہ میر انیس کے بارے میں آپ کی بک پہ ہی ہے۔ تو میر انیس کیا تھے؟ مرثیہ گو تھے، مرثیہ خوانی میں آپ کو ایک اعلیٰ فن کا درجہ آپ کو ملا، وہ ایک قادر الکلام شاعر تھے، ایک بات کو کئی ڈھنگ سے ادا کرنے میں ماہر تھے، اعلیٰ پایہ کے مرثیہ نگار تسلیم کیے گئے۔ ان کے مرثیوں میں مختلف قسم کے اشخاص کی سیرت و کردار کی سچی اور اچھی تصویریں نظر آتی ہیں، فصاحت، بلاغت ان کے کلام کا خاصہ تھا، مناظر فطرت کا بیان کرنا، انسانی جذبات و احساسات کی تصویر کھینچنا ہو، انیس نے ہمیشہ واقعیت اور اصلیت کو مد نظر رکھا ہے۔ تو مرثیہ گوئی کے علاوہ میر انیس کو رباعیات گوئی میں بھی استاد تسلیم کیا گیا ہے۔ ان کی چست رباعیوں میں علم و حکمت اور اخلاق کے نکتے بیان کیے گئے ہیں۔ ان کی بعض رباعیات ایسی زوردار اور چست ہے کہ وہ ضرب المثل کے طور پر دہرائی جاتی ہیں۔ تو یہ تھا یہ پورا آپ کا سلیبس، پہلے رباعی، اس کے بعد میر بابر علی انیس جو کہ پیدا ہوئے ہیں 1804 میں، تو پورا خاندان ان کا اس پشتنی شاعر تھے، سارے کے سارے، ان کے والد میر خلیق، ان کے دادا میر حسن مثنوی نگار تھے اور میر حسین زاہد پر دادا تھے۔ تو اس کے بعد یہ رباعیات ہماری ہو گئی نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، اس کے بعد یہ فرہنگ، گلوسری، الفاظ معنی، اس کے بعد یہ کوسچنز، دنیا میں کون لوگ نرمی اور تواضع اختیار کرتے ہیں۔ دوسری رباعی کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیے، شاعر کا حوالہ دے کر ان اشعار کی وضاحت کریں۔ تو یہ آپ کا آج کا عنوان تھا، تو یہ ہم نے ختم کیا۔ اللہ حافظ۔